अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाज़िया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ है समी इब्राहिम और सईद काजी। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज़ कियानी के उस खिताब की जो उन्होंने यौम शहदा के मौके पर किया, और उनके खिताब के बाद इलेक्शन के मुलतवी होने के जो शकूक व शुबहात थे वो खत्म हो गए हैं और ये वाज़ेह हो गया है कि इलेक्शन अपने वक्त पर ही हो गए। और ये उन कुव्वतों के लिए पैगाम था जो शायद ये सोच रही थी कि मुल्क में इंतखाबात का इनेकाद ना हो सके। और आर्मी चीफ के इस खिताब में सियासतदानों के लिए भी बहुत पैगामात थे और तालिबान के लिए भी। आज हम इस पर बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे ओगरा की। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और अब पेट्रोल की कीमत ₹4.71 फी लीटर कमी के बाद ₹97.59 फी लीटर हो गई है। एक जानिब अवाम के लिए रिलीफ तो दूसरी जानिब बिजली की कीमतों में ₹1.34 फी यूनिट में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में किया गया है और जिसे अदालत गैर कानूनी करार दे चुकी है। इस पर भी आज हम बात करेंगे, लेकिन इन तमाम खबरों पर बात करने से पहले खबरें लेंगे समी साहब से। जी समी साहब, आज की खबरें क्या आपके पास? शाजिया, अमेरिका की एक रिपोर्ट है कमीशन की जिसमें यह कहा गया है कि पाकिस्तान में मजहबी आज़ादियाँ नहीं हैं, अक़लियतों पर हमले किए जा रहे हैं और ये उसमें सजेस्ट किया गया है कि एक कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न पाकिस्तान को उस लिस्ट में शामिल किया जाए। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा भक्खर से खबर है कि जो वहाँ पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे वो नवानी बरादरान, उन तीनों को नाअहल करार दे दिया गया। तो इस पर आज देखेंगे कि ये जो नाअहलियत है इसके बाद उस इलाके में जहाँ पर बैटल ग्राउंड है मुस्लिम लीग नून की क्या पोजीशन है और ये जो अदालत का जो फैसला है ये किस हद तक वहाँ पर इमरान खान या पीपल्स पार्टी को फेवर करेगा। जी काजी साहब। शाजिया, एक तो आपने जिक्र किया मे डे का, इस हवाले से बात करूंगा। ये क्या वाक़यात थे और ये किस तरह, और फिर इसके असरात क्या हुए जो 8 डे अब आज पूरी दुनिया की वर्किंग क्लास जो है उसको ये प्रिविलेज मिला। मगर उससे पहले कि वो कंडीशंस क्या थी, और फिर इसके बाद जो मैं इसमें ख़ास तौर पे इंक्लूड करूंगा कि कैसे इस दिन की याद को तारीख़ में से फरामोश करने के लिए कैसे कोशिशें की गई। और इस तरह अमेरिका जहाँ इस वाक़े का जन्म हुआ था वहाँ लेबर डे गालिबन 4 जुलाई को मनाते हैं, मगर पूरी दुनिया के मेहनतकश ये इस दिन को मनाते हैं। तो ये क्या, और फिर इसके साथ मैं और भी रेफरेंसेस दूंगा कि बहुत बड़ी कुर्बानियों की एक दास्तान जिसे फरामोश करने की कोशिश की जाती है, ये क्या मामला है। और फिर जो आपने कीमतों के बढ़ने का ये बताया, सिर्फ बिजली की कीमतें नहीं बढ़ी, आटे की कीमत भी आज बढ़ गई है। ये क्यों बढ़ी है, इस पर बात करेंगे। सही, ठीक है। लेकिन अभी हम सबसे पहले बात करेंगे जनरल इशफाक परवेज़ कियानी के उस खिताब की जो कल उन्होंने यौम शहदा के मौके पर किया। उनका कहना है कि मेरी नज़र में जमहूरियत और आमरीत का जो असाब शकन खेल है ये सिर्फ सजा और जजा से ख़त्म नहीं हो सकता, इसमें अवाम की आगाही और शमूलियत से ही इसको ख़त्म किया जा सकता है। और जो इंतखाबात हैं ये 11 मई को ही होंगे। काजी साहब, समी साहब, जो दहशत गर्दी की एक लहर थी पिछले काफ़ी दिनों के दौरान का बहुत ज़्यादा बड़ी, इससे एटलीस्ट वो शकूक व शुबहात तो ख़त्म हुए और ख़ासतौर पर उन कुव्वतों के लिए मैसेज था जो नहीं चाहती थी कि पाकिस्तान में इंतखाबात हो। ये बिल्कुल सही कहा आपने कि उन कुव्वतों के लिए ये पैगाम था और ख़ासी हद तक अब एक चीज़ वाज़े हो गई है कि इलेक्शंस होंगे। लेकिन आपने जो दूसरी बात कही अपने इब्तदाइये में कि इसमें सियासतदानों और तालिबान के लिए बहुत बड़े पैगाम थे, तो मैं उनका खिताब रात सुन भी रहा था, फिर उसको पढ़ा भी मैंने। तो 2-3 चीज़ों के हवाले से बड़ा खुलकर उन्होंने मौक़िफ़ दिया है कि पाकिस्तान की फ़ौज क्या सोच रही है। मसलन दहशत गर्दी के हवाले से हमेशा हम यहाँ पर एक बहस करते हैं पाकिस्तान में कि ये अमेरिका की जंग है या ये पाकिस्तान की जंग है, हमारी जंग है, किसकी जंग है। तो कियानी साहब ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा कि ये बात अच्छी है कि आप ये ज़रूर तहकीक करें कि ये जंग क्यों शुरू हुई, किसने हम पर मुसल्लत की, लेकिन हकीकत ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अवाम इस जंग का शिकार हैं। और इस मौके पर इस किस्म की कन्फ्यूजन और ये कहना कि ये जंग सिर्फ पाकिस्तान की फ़ौज की है तो ये पाकिस्तान को इंतशार की जानब ले जाएगा। और एक बड़ा वाज़ेह पैगाम था ये उन सियासी जमातों के लिए जो मज़ाकरात करना चाहती हैं तालिबान के साथ, गैर मशरूत मज़ाकरात। क्योंकि कियानी साहब ने यह कहा कि जो ग्रुप पाकिस्तान के आइन को मानते हैं, रियासत को मानते हैं, कानून के धारे में आना चाहते हैं, उनके साथ सब मिलकर हम उन्हें लाने के लिए तैयार हैं। लेकिन ऐसे लोग जो इस धारे में नहीं आना चाहते, जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, पाकिस्तान की रियासत को नहीं मानते, लोगों को कत्लेआम करें, गालिबन वो लोग जो स्कूलों को उड़ा रहे हैं, गोलियां मार रहे हैं मासूम लोगों को, तो उनसे कैसे आप मज़ाकरात करेंगे। तो ये एक बड़ा क्लियर उन्होंने इस हवाले से ये मैसेज दिया है कि ये मामला जो है इस तरह से नहीं चलेगा इसको। और फिर एक और बात उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि ये एक टोला है जो अपने मखसूस नज़रियात पाकिस्तान पर मुसल्लत करना चाहता है और हम इस बात की इजाज़त किसी एक मखसूस टोले को नहीं दे सकते। तो ये तालिबान के लिए भी पैगाम था कि आप
ویلکم ہے، آپ ہمارے ساتھ آئیں، آپ کے جو بھی شکایت ہیں ان پر بات ہو سکتی ہے، اور دوسرے گروپس کے لیے پیغام تھا بات ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ پاکستان کے آئین، پاکستان کے قانون اور جو پاکستان کا ایک جو اسٹیٹ سٹرکچر ہے آپ اس کو مانیں، اس کو تسلیم کریں. تو بڑی ایک میننگ فل میسج دیا گیا کہ ابھی فی الحال یہ ہماری جنگ ہے. فی الحال نہیں، ایک بات واضح ہے، دیکھیں ایک بات ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ جو پاکستانیوں کو جو قتل کر رہا ہے، جو آ کے پاکستان کے شہروں میں چاہے وہ کے پی کے ہو، کراچی ہو، وہاں پر دھماکہ کرتا ہے، آ کے گولیاں مارتا ہے، وہ پاکستانیوں کو مار رہا ہے، اس کے خلاف کارروائی کرنا یہ پاکستان کی جنگ ہے. اس کو ہم کسی اور کی جنگ کیسے کہیں گے؟ وہ بندے تو ہمارے مار رہے ہیں. سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ ڈاکٹر حسن عسکری صاحب لائن پر موجود ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ کل جنرل اشفاق پرویز کیانی کی خطاب کے بعد بہت سے شکوک و شبہات جو جنم لے رہے تھے اور بہت سی ایسی قوتیں جو ہمارے معاشرے میں دہشت گردی جو تھی وہ پھیلا رہی تھی، ان کے لیے ایک واضح پیغام دیا گیا ہے کل؟ جنرل کیانی کا بیان کافی تسلی بخش ہے. موجودہ سیاسی کانٹیکسٹ میں جبکہ انتخابات کے بارے میں شکوک تھے، تو اب یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ جو فوج جو ہے ان مقامات پہ جہاں وہ سینسٹیو پولنگ سٹیشن ہوں گے اس کی اپنی ذمہ داریاں سر انجام دے گی. پھر اس کا ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ بھی ہے موجودہ کانٹیکسٹ میں، کیونکہ طالبان کی کاروائیوں کی وجہ سے غیر یقینی پیدا ہو گئی تھی، تو اس غیر یقینی کو پیچھے دھکیلنے میں جو کل کا بیان ہے وہ میرا خیال ہے کافی اہم ثابت ہوگا. اچھا یہ بتائیے کہ جب یہ انہوں نے کہا کہ جو گروپ قومی دھارے میں آنا چاہیں اور ان کے لیے ہم ویلکم کریں گے، لیکن اس کا طریقہ کار اگر ہم دیکھیں، عسکری صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا پھر اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ کیا وہ گروپ پہلے یہ اعلان کریں کہ وہ دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں یا پاکستان کے آئین کو مانتے ہیں، قانون کو وہ تو خفا ہیں، تو کس طریقے سے ان کے ساتھ اپروچ کیا جائے گا؟ کون اپروچ کرے گا؟ دیکھیے انہوں نے ایک صرف بنیادی اصول جو ہے وہ پیش کیا ہے، وہ یہی ہے کہ جو ڈائیلاگ ہوگا، یعنی ڈائیلاگ کے آپشن کو انہوں نے اوپن رکھا ہے، لیکن ڈائیلاگ کسی بنیاد پہ ہوتا ہے، اور انہوں نے جو بنیاد پیش کی ہے وہ پاکستان کا آئین اور قانون ہے. لیکن دوسری طرف جب ہم طالبان کی طرف اور اس قسم کی تنظیموں کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کی بات بالکل درست ہے کہ یہ تنظیمیں تو نہ آئین کو قبول کرتی ہیں نہ پاکستان کے قانون کو قبول کرتی ہیں. لہذا اس بات کے باوجود ڈائیلاگ کا امکان ہمیں عملی طور پہ نظر نہیں آتا، کیونکہ یہ تنظیمیں تو اس وقت ایک نظریاتی جنگ لڑ رہی ہیں پاکستان کے خلاف، اور وہ سمجھتی ہیں کہ پاکستان کا مستقبل کا فیصلہ وہ بندوق سے کریں گے. تو ایسی صورت میں ڈائیلاگ کا امکان کم ہے، لیکن ایک آپشن کو اصولی سطح پر کھلا رکھنا ضروری ہوا کرتا ہے. اچھا عسکری صاحب، یہ تو بات ٹھیک ہے کہ ہم نے جس طرح سے فولشلی اس جنگ کو اون کیا اور قومیہ لیا، اب اس نقطے پہ لے آئے ہیں کہ اب ہم نے اپنی جنگ بنا ہی لی ہے، اور ظاہر ہے ہم ان لوگوں سے کیسے ڈائیلاگ کر سکتے ہیں جو یہ بھی جانتے. کیا جنگ ہی واحد حل ہے، یا تاریخ میں ڈائیلاگ تو آپ ان سے نہ کریں، لیکن جس طریقے سے ہم نے اپنی آبادیوں میں رٹ کو غائب کیا ہے سوشل ڈیولپمنٹ نہ کر کے، تو ہم نے خود کنسیڈ نہیں کی جو ہے رٹ ٹو دی طالبان؟ دیکھیے اس میں پہلی تو بات یہ ہے کہ ڈائیلاگ کا آپشن چاہے وہ پوری جنگ ہو یا چاہے اس قسم کی جنگ ہو، ڈائیلاگ کے آپشن کو ہمیشہ کھلا رکھا جاتا ہے، اور بڑی بڑی جنگوں میں بھی مخالفین الٹیمیٹلی گفتگو کر کے کوئی قابل قبول حل نکالتے ہیں. لیکن اس کے لیے ایک مشترکہ بنیاد کی ضرورت ہوتی ہے، جو مشترکہ بنیاد پاکستان میں ابھی تک ٹیررزم کے حوالے سے موجود نہیں ہے. تو یہاں کی مشکلات میں اضافہ ہے. جہاں تک پاکستان کا جو بیسک فیلئر ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف فوج اور ہماری حکومتیں ٹیررزم کے خلاف لڑتی رہیں، امریکہ کے ساتھ بھی لڑتی رہیں، آج بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے وہ آرگومنٹ، وہ پولیٹیکل ڈسکورس بلڈ نہیں کیا جس کے تحت ان کے اقدامات کو ہم جسٹیفائی کر سکتے. اس کی وجہ سے جو کاؤنٹر نیریٹو جو طالبان کا یا اسلامسٹ نیریٹو ہے وہ پاکستان میں ڈومیننٹ ہے، اور اس وقت ہمیں ایک ڈویژن نظر آتی ہے کہ اچھے بھلے لوگ جو ہیں، ہماری سیاسی جماعتیں ٹیررزم کی تو مذمت کر دیں گی اصولی سطح پر، وہ تو طالبان بھی ٹیررزم کے خلاف ہے کیونکہ وہ اپنے اقدامات کو ٹیررزم نہیں سمجھتے، لیکن جب یہ بات آتی ہے کہ فلاں تنظیم کیا کام کر رہی ہے تو ہماری جماعتیں بیشتر 3 جماعتوں کے علاوہ سب بھاگ جاتی ہے. تو یہ جو کنفیوژن اس وقت ہمارے ہاں ذہنی طور پہ موجود ہے، اس کی وجہ سے یہ سپیس جو ہے ملیٹنسی کو پاکستان میں مل گئی ہے، جو کہ پاکستان میں بہت ڈیپ روٹڈ ہے. صحیح. حسن عسکری صاحب ہمارے ساتھ رہے پروگرام میں، وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
खुशामदी। डॉक्टर हसन अस्करी साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, कल अपने खिताब में आर्मी चीफ ने अवाम के लिए भी एक मैसेज दिया कि अवाम जो वोट का इस्तेमाल है वो नेक नियति से करें, और सियासतदानों से कहा कि वो अपने ज़ाती मफाद पर फोकियत जो दें अवाम के मफाद को दें। तो ये सियासतदानों को जो मैसेज था ये किस तनाजुर में दिया है उन्होंने? देखिए, ये जो मैसेज है ये मौजूदा तनाज़ुर में है, क्योंकि इंतखाबात जो होते हैं वो एक अकाउंटेबिलिटी का बहुत अच्छा जरिया है, बशर्ते लोग जो हैं वोट को ईमानदारी से और सही तरीके से इस्तेमाल करें तो जजा और सजा जो है वो वोटर दे सकता है। उसके अलावा सियासतदान जो है हमारे, उनके रवैयों में, उनके किरदार में जो पब्लिक रवैये हैं उसमें काफ़ी तब्दीली की ज़रूरत है और उनमें ज़्यादा एहसास जिम्मेदारी की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपने सियासत चलानी है, जमहूरियत चलानी है, तो उसके लिए बुनियादी जिम्मेदारी सियासतदानों और सियासी पार्टियों पे है, और वही जमहूरियत की बका की बुनियादी शर्त होते हैं। अच्छा, ये बताइए अस्करी साहब कि ये बड़ी अहम बात की आपने, जब जमहूरियत की रोज़ हम जो है कवालियाँ करते हैं, जमहूर का जो आलम है वो आपके सामने है। इतने स्कूल जितने तालिबान उड़ाते हैं उससे ज़्यादा हमारी माशी पॉलिसियाँ उड़ा देती हैं, जहाँ 3-3, 4-4 करोड़ बच्चे जो हैं वो ड्रॉप आउट्स हैं। तो जब अगर जमहूर मुस्तहकम नहीं होती तो इसके ऊपर जमहूरियत का बोर्ड लगा के हम कितनी देर बैठ सकते हैं? देखिए, जमहूरियत का बोर्ड लगाकर ज्यादा देर काम नहीं चला करता, क्योंकि बिल आखिर हकीकत आपके सामने आ जाती है। और जो जमहूरियत जो है, ये ठीक है कि जमहूरियत मसाइल को हल नहीं करती, मसाइल को हल करने का तरीका देती है, लेकिन अल्टीमेटली जो जमहूरियत के चलने या न चलने का फैसला इस बात पे होता है कि क्या आपने जमहूरी अमल से लोगों की मुश्किलात और मामलात को तय किया। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला जो है इक्तिसादी मसला है, माशरत का मसला है, तालीम का मसला है, सेहत का मसला है। अगर हमारी रियासत इनको लोगों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते इन मामलात में, तो कोई भी निज़ाम हो, जमहूरी हो, डिक्टेटरशिप हो, वो निज़ाम फेल हो जाएगा। तो मेरा ख्याल ये है तो यही नुक्ता था जिस पे कियानी साहब ने कहा कि ये एक तो आंख मचोली की बात जो की उन्होंने कि जब तक आप डिलीवर नहीं करते तो बेमानी है ये बहस, जमहूर क्या है और डिक्टेटरशिप क्या है। मेरा ख्याल है कि अब आइंदा जो अब अगर ये इलेक्शन के बाद हमारे यहाँ निज़ाम चलता है तो अब इन नई हुकूमत को डिलीवरी की तरफ, यानी जो अवाम को सर्विसेज आपने डिलीवर करनी है उसकी तरफ जाना होगा। वो 5 साल आपने प्रोसेसेस के हवाले से तो गुजार दिए कि जब हमने 18वीं तरमीम की, 19वीं की, 20वीं की, हमने नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड दिया। अब सवाल ये पैदा होगा कि आप क्या लोगों को तालीम की, आम जिंदगी की सहूलतें मुहैया कर सकते हैं, उनकी लाइफ को सिक्योरिटी दे सकते हैं। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो सियासतदान सिर्फ जमहूरियत के नारे से अपनी बालादस्ती कायम नहीं कर सकते, उनको एक क्रेडिबल सिविलियन ऑल्टरनेटिव क्रिएट करना होगा। अच्छा अस्करी साहब, एक और उन्होंने बात कही जो मुझे बड़ी अहम लगी, जिसमें उन्होंने ये कहा कि निज़ाम के लिए जो ज़ाती मफादात हैं उसमें देखना पड़ेगा और जो पाकिस्तान के मुल्की मफादात हैं उसको तरजीह देना पड़ेगी, तभी ये अवामी नुमाइंदगी का निज़ाम चलेगा। तो इसमें उन्होंने इदारों के दरमियान या ये जो एक ज़ाती मफाद की बात कही है, तो क्या आप ये नहीं समझते कि ये कुछ इदारा अदालतों की जानिब भी है इसमें? देखिए, उसमें जमहूरियत के लिए जो अहम चीज़ होती है वो ये है कि मुख्तलिफ अदारे, जो रियासती अदारे होते हैं, वो अपने अपने डोमेन में, अपने अपने इलाके में रहकर एक दूसरे का एहतराम करें और थोड़ा सा रेस्ट्रेंट से काम करें, यानी जो इख्तियारात हैं उनको इतना ना बढ़ा दें कि दूसरे अदारे छा जाएं। क्योंकि अगर किसी अदारे को ये ख्याल पैदा हो जाए कि वो सारे माशरे की इस्लाह करेगा, हमारे यहाँ पहले फौज ने ये काम किया कि उसने पूरे पाकिस्तान की इस्लाह करने की कोशिश की, कामयाबी नहीं हुई। इस वक्त हम अदलिया को देख रहे हैं कि वो काफी फैल रही है। तो मेरा ख्याल ये है कि जरूरत इस बात की है कि अदारे रेस्ट्रेंट से काम लें, अदारे एक दूसरे का एहतराम करें और ये समझें कि सब मिलकर काम करेंगे तो माशरा और रियासती निज़ाम। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये तो बिल्कुल आपने कहा, दुरुस्त कहा और शायद इशारा भी उसी जानिब हो, लेकिन जब मामला यहाँ आन पहुंचे कि एक कत्ल की FIR के लिए सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो लेना पड़े और एग्जेक्टिव के फेलियर जो हैं वो यूं हो कि जो जोर वाले हैं या जो पावर में हैं, तो फिर तो मौका दे रहे हैं हम कि इस सारे खेल का। बिल्कुल आपकी बात सही है कि जो बुनियादी जिम्मेदारी रियासत की अपने शहरियों की तरफ होती है, जब तक आप अमली तौर पर रूल ऑफ लॉ को इस्टेब्लिश नहीं कर सकते, आप अपने सियासी निज़ाम को कोई भी लेबल लगा दें, इलेक्टेड, नॉन इलेक्टेड, सेमी इलेक्टेड,
معاملے اس طرح چلا نہیں کرتے. ہمیں جو ہمارا جو بنیادی پاکستان میں اس وقت چیلنج ہے وہ ایک اقتصادی ہے, ایک ٹیررزم ہے, اور تیسرا یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنلزم یا اور رول آف لا کو عملی طور پر کس حد تک لا سکتے ہیں. یہ وہ چیلنج ہے جس کے لیے سب اداروں کو کام کرنا ہے. لیکن ہو یہ رہا ہے کہ جو پبلک ڈومین ہے اور پرائیویٹ ڈومین جو ہے ہمارے رولرز اس میں ڈسٹنکشن نہیں کرتے, اور ہر پرسنل ایشو بھی اس کو وہ پبلک ڈومین بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا عسکری صاحب, یہ آخری کامنٹ آپ سے چاہوں گا اس بات پر, وہی جو سزا جزا کی بات ہے جس میں انہوں نے یہ کہا کہ جمہوریت کا جو تصور ہے وہ بیسیکلی اس کے لیے یہ جو سزا جزا کی بات ہے یہ کوئی اہم نہیں جب تک عوام کی بھرپور اس میں انوالومنٹ نہ ہو. تو اس کو پرٹیکولرلی آپ کس کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, یہ ایک بنیادی اصول ہے کہ اگر آپ نے جمہوری نظام کو لانا ہے اس ملک میں جہاں ڈکٹیٹرشپ رہی ہے, جیسے پاکستان میں فوجی حکومتیں رہی ہیں, وہاں صرف یہ تصور کہ فوجی جو حکمران ہیں ان کو ٹانگ دو تو جمہوریت آ جائے گی, ایسا نہیں ہوتا. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کسی کو ہم ماضی میں بہت خوش ہوتے ہیں لوگوں کو سزائیں دے کے, لیکن مستقبل کا ہم نہیں سوچتے. ہمیں ماضی میں مستقبل نہیں ڈھونڈنا چاہیے, مستقبل ہمیشہ آپ کو حال میں اور آگے ہے. لہذا اشارہ یہاں بڑا کلیئر ہے کہ صرف لوگوں کو سزائیں دینے سے معاملے نہیں ہوں گے جب تک ہم پازیٹیو بیسس کریٹ نہیں کرتے جمہوریت کا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اعظم عسکری صاحب آپ کا, بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ صرف سزا دینے سے. اچھا, اس میں جو انہوں نے عسکری صاحب نے جو انالیسس کیا وہ بڑا بالکل ایک تو کہ اداروں کے درمیان جو ہے وہ ریسٹرین ہونا چاہیے, ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں کام کرنا چاہیے. تو اس میں کچھ ہمیں نظر آ رہا تھا جو دیکھا مثال کے طور پہ جیسے ابھی پرویز مشرف کے مقدمے کی بات ہو رہی ہے, بھی تو اسی کانٹیکسٹ میں لگ رہی ہے. جیسے پروسیکیوشن نے یہ نہیں کہا تھا لیکن جج نے کہا کہ ان پر آپ دہشت گردی کی بھی لگا دیں, وہ عدالت کی طرف سے آ گیا. اب پھر وہ پشاور ہائی کورٹ میں گئے مشرف صاحب الیکشن کی اجازت لینے کے لیے, تو ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ آپ پر تا حیات الیکشن کی پابندی ہے. تو کچھ وہ جو ایک ریسٹرین جہاں پر شو ہونا چاہیے تھا, تو ایک بڑی جامع ایک خطاب تھا یوم شہداء پر کہ ہر جو اس وقت ہر طرح کا میسج دیا انہوں نے, پولیٹیشنز کو بھی کہا, عوام کو بھی دیا, عوام کو بھی کہا اور اس کو اداروں کو بھی کہا. لیکن ایک جو بات یہاں پر کہنی بہت ضروری ہے کہ دیکھیں, جس ملک میں سیاستدانوں کا عوام سے رابطہ ہو, جس ملک میں منشور اور نظریے کی سیاست ہو, اس ملک میں یہ کام الیکٹڈ پولیٹیکل لیڈرز کا ہوتا ہے کہ وہ قوم کو ڈائریکشن دیتے ہیں. لیکن یہ بھی ایک بڑی انفارچونیٹ بات ہے کہ ہمارے ہاں سیاسی کلچر نہیں پنپ سکا, ہمارے ہاں سیاسی قائدین اتنے سالڈ سٹرونگ نہیں ہو سکے, عوام ان کے اس طرح ان کی بیک پر نہیں ہے. تو یہ کام بھی جنرل اشفاق پرویز صحیح کہہ رہے ہیں سمیع صاحب, عوام تو تبھی بیک پہ ہوں گے نا جب آپ عوام کے لیے کوئی کام کریں گے. اچھا, اداروں کو ڈومین میں رہنا چاہیے بھائی, ڈومین میں رہ کے اپنا کام بھی تو کرنا چاہیے. ڈومین میں بیٹھے رہیں اور وہ کام کریں جو ان کے نہیں ہیں, تو پھر یہ ہوتا ہے کہ پھر ظاہر ہے کوئی اور ادارہ جو ہے وہ اس کو اپنی جو اس کی آئینی ہے یا جو اس کا پیرامیٹرز ہیں وہ اس میں آ کے سٹیپ ان اس کو کرنا پڑتا ہے, پھر یہ بحث انسو ہو جاتی ہے. تو بات اصل میں جو کی انہوں نے وہ یہ کہ بھئی آپ اگر عوام کے لیے ڈیلیور نہیں کرتے, اور کیانی صاحب کی بھی ساری گفتگو میں سب سے اہم بات یہی تھی کہ اگر آپ ڈیلیور نہیں کرتے تو باقی بحثیں بے معنی ہیں. اس میں یہ بات بالکل صحیح ہے کہ پاکستان میں جس کا جو کام ہے وہ نہیں کر رہا. مثلاً عدلیہ جو ایگزیکٹو ہے وہ بجائے مجرموں کو پکڑنے کے عدلیہ کو کنٹین کرنا چاہتی ہے, اور عدلیہ بجائے اپنے کام پر توجہ دینے کے ایگزیکٹو کا کام کرنا چاہ رہی ہے, اور فوج جو بنیادی طور پر جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, مجبور ہو کر جنرل اشفاق پرویز کیانی کو آ کر وہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دینا پڑی جو پاکستان کے عوام, پاکستان کے سیاسی قائدین سے. یہ ریاست کا بحران ہوگا نا, 4 اداروں یا 3 اداروں کا تو نام لے لیا انہوں نے, صحافت تو خیر کہیں بیچاری نہیں آتی, تو پھر یہ ادارے اپنا کام ٹھیک کر لیں. پروگرام میں وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید اور بات کرتے ہیں. اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن تو جاری کر دیا. پیٹرول کی قیمت 4 روپے 71 پیسے فی لیٹر کمی کے بعد اب 97 روپے 59 پیسے فی لیٹر ہوگی. ہمارے نمائندے میاں شاہد ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہے. میاں شاہد, کل تک یہ کہا جا رہا تھا کہ 6 روپے فی لیٹر تک کمی ہو سکتی ہے. ایک تو یہ بتائیں کہ اتنی کم کمی کیوں کی گئی, اور دوسرا یہ بتائے گا کہ پیٹرول تو لوگوں کو مل نہیں رہا, نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے, پیٹرول پمپ مالکان جو ہے انہوں نے فروختی بند کر دی ہے. شازیہ, اصل میں یہ جادو جو ہے وہ سیکٹری خزانہ نے دکھایا ہے وقار مسعود نے, کیونکہ ان کو جو اوگرا نے جو تجویز بھجوائی تھی وہ 6 روپے کی نہیں تھی, وہ 7 روپے 37 پیسے کی تھی.
पेट्रोल की कीमत में, और डीजल जो है वो 6 रुपये 50 पैसे था कम करने का, लेकिन उन्होंने लेवी जो है पेट्रोलियम लेवी उसमें एडजस्ट कर दिया इसको, क्योंकि वो पैसा कमाना चाहते हैं और हुकूमत को पैसा कमा के देना चाहते हैं। उनका ये मौक़िफ़ है कि जो पहले कीमत बढ़ाई गई थी और उसमें लेवी जो है कम करके अवाम को फायदा पहुंचाया गया था, उसको एडजस्ट किया गया है। हालांकि जो ओगरा है उनका कहना था कि पूरे की पूरी कीमत जो है पास ऑन की जाए, क्योंकि इससे पहले कभी भी हुकूमत ने अवाम को सब्सिडी नहीं दी और ये जो है सब्सिडी की मद में ये फायदा जो है पहुंचाया जाए। अगर ये होता तो 93 पैसे जो है इसकी कीमत होती, लेकिन अभी तक पंप मालकान जो हैं वो भी कंफ्यूजन में इसलिए थे कि 2 तजावीज़ भिजवाई गई थी ओगरा की तरफ से। पहले 6 रुपए की थी, फिर 7 रुपए 37 पैसे की तजवीज़ भिजवाई गई, और वो जो वहां से स्टोरेज सप्लाई होती है उसका गैप आ गया, और इसी वजह से पंप मालकान जो हैं वो उस रेट पर फिलहाल उस कीमत पर पेट्रोल देने को तैयार नहीं है। अच्छा, शायद आपने अपनी गुफ्तगू में भी ये कहा कि ये जो लीवी थी इसको कम कर दिया गया था, तो इन्होंने दोबारा उसको बढ़ा दिया, तो ये जो कम की गई थी उसको ये अब इन्होंने आके बढ़ा दिया, तो इसकी क्या जस्टिफिकेशन है? वो तो बात तो ये हो रही थी कि ये लीवी पूरी खत्म की जाए, क्योंकि अगर कीमतों को डायरेक्टली आपने लिंक किया इंटरनेशनल प्राइस के साथ, तो उसका फायदा या नुकसान डायरेक्टली अवाम को मिलना चाहिए। समी वाकई ये बात आपकी दुरुस्त है, क्योंकि इस पे सुप्रीम कोर्ट ने इसको पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी को खत्म किया था, लेकिन सदर पाकिस्तान ने पेट्रोलियम लेवी का ऑर्डिनेंस जारी किया था और फिर सुप्रीम कोर्ट ने उसको जारी रखा, क्योंकि जो डेवलपमेंट के काम आज तक नहीं हुए और यूरो 2 से यूरो 1 पे हमने आना था, वो रिफाइनरीज में अपग्रेडिंग नहीं हो सकी, और वो 200 अरब रुपए का एक मुअम्मा जो है वो एक अलहदा है कि वो कहाँ गए जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी से इकट्ठे हुए थे। अब इसको जो है वो रिलीफ देना चाहिए था, और जो हुकूमत गुजरी है उसने ये हदायत दी थी कि जब पेट्रोलियम लेवी में रिलीफ मिले तो जरूर, कीमतों में रिलीफ मिले तो पेट्रोलियम लेवी में जरूर जो है रिलीफ दिया जाए। लेकिन निगरान हुकूमत में जो सेक्रेटरी खजाना है, जो वकार मसूद हैं, वो इस चीज के माहिर हैं कि वो हुकूमत को पैसे कमा के देते हैं, मशहूर भी हैं, और वो इस दफा पैसे कमा के देना चाह रहे हैं। अच्छा, ये बताइए, ये जो भगवान दास कमीशन था उसकी कोई रिकमेंडेशंस थी? उन्होंने बड़ी अलार्मिंग रिपोर्ट्स दी थी कि ये कीमत कैसे तय होती है, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का मुनाफा क्या है, तो वो बिल्कुल अब जो है बैक बर्नर पे चली गई वो रिपोर्ट। असल में वो जो रिपोर्ट थी भगवान दास कमीशन की रिपोर्ट जो थी वो बयानिया कीमत पे थी। जो बयानिया कीमत है वो अब भी 64 से 72 रुपए है पेट्रोल की, लेकिन जो ऊपर टैक्स लिए जाते हैं उसमें टैक्सेस जो हैं वो सेल्स टैक्स जो है वो तो उसकी जस्टिफिकेशन मौजूद है, लेकिन पेट्रोलियम लेवी का जो टैक्स है वो जाता है ऑयल मार्केटिंग रिफाइनरीज को जाता है ताकि वो अपनी अपग्रेडेशन कर सकें, लेकिन आज तक वो अपग्रेडेशन नहीं हो सकी। वो रिपोर्ट भी दबा दी गई है, और वो पैसे जो कि इससे पहले इकट्ठे होते रहे हैं और वो डेवलपमेंट के लिए थे, लेकिन वो भी सामने नहीं आ रहे। इससे 4 से 5 रुपए फी लीटर जो PSO के साथ लिंक किया है इंपोर्ट को, उससे वो कमा रहे हैं, और इसकी अगर कीमत जो है वो असल कीमत निकाली जाए तो इस वक्त भी ये 90 रुपए से ज्यादा नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ये वही बात जो हम थोड़ी देर पहले कर रहे थे ना कि इदारे जो हैं वो अपनी अपनी लिमिट्स में रहें। अब ये इदारे वकार मसूद साहब की ये बात कर रहे हैं, इससे पहले भगवान दास साहब की रिपोर्ट थी। जो काम हमारी पॉलिटिकल इलेक्टेड जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्हें करना चाहिए, वो जब नहीं करते तो फिर क्या होगा? वही होगा कि जी वो ओवर स्टेप कर रहे हैं। जब वो किसी के मुनाफे पे हाथ डालेंगे सुप्रीम कोर्ट वाले, तो वो हम कहेंगे ओ हो वो तो जी अपने दायरे से बाहर आ गए। तो ये सारी जो जड़ शुरू होती है वो एग्जीक्यूटिव से शुरू होती है। जब वो अपने काम ही नहीं ठीक करती तो फिर बाकी इदारे तो आएंगे। जिस तरह कियानी साहब ने कहा कि भाई ये आप ठीक कर लें, वरना अगर आप ठीक नहीं करते तो फिर क्या होता है? मार्शल्लाह आता है तो आप मिठाइयां बांट रहे होते हैं, फिर मार्शल्लाह जाता है तो फिर आप मिठाइयां बांट रहे होते हैं। तो ये है। सर, नेपरा की भी बात कर ले। बिजली की कीमतों में फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में 1 रुपया 34 पैसे इजाफा किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसको गैर कानूनी करार दे चुका है। दोनों चीजें जो है ना बड़ी अजीब हैं, जुड़ी। अभी आपने मियां शाहिद को भी सुना कि बेसिकली वो जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी जो थी वो रिफाइनरीज में जानी थी उसकी डेवलपमेंट के लिए, और 200 अरब रुपए उस टैक्स में इकट्ठे हुए, लेकिन ना तो वो रिफाइनरी कोई उसमें अपग्रेड की, ना कोई नई लगाई गई, कुछ भी नहीं हुआ। वो पैसे कहाँ गए? उन्होंने कहा वो मुहम्मा है। अब ये बात भी, अच्छा वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से वो सब कुछ किया गया। अब ये भी जो है, ये जो आला अदलिया है वो ये कह चुकी है कि फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस जो है ये आप वसूल नहीं कर सकते। इसको बाकायदा तौर पर ऑर्डर कर दिया। ना सिर्फ ये कहा कि वसूल नहीं कर सकते, बल्कि ये ऑर्डर भी दिया था कोर्ट ने कि जो पिछली आपने वसूल की हुई है, एक तारीख का ऐलान किया था कि उसको वापस किया जाए। अब ये इन्होंने फिर दोबारा उसको कर दिया है। तो मेरे जो एक बादियो नजर में अगर देखें तो मुझे तो ये तौहीन अदालत लगती है
مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ جو ایک عدالت اس معاملے کو نپٹا چکی ہے، فیول ایڈجسٹمنٹ جو پرائس ہے اس کے حوالے سے فیصلہ کر چکی ہے عدالت کہ آپ کوئی چیز بیچنے کے 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد کنزیومر سے جا کے اس کے پیسے نہیں مانگ سکتے یہ کہہ کے کہ جناب ہماری کاسٹ اس وقت زیادہ تھی. تو یہ تو بالکل میں پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، یہ تو ایک ایسا ہی ٹیکس ہے کہ آپ آج کپڑے خرید کے لے آئیں مارکیٹ سے اور 6 مہینے کے بعد آپ کو وہ دکاندار ایک آپ کو بندہ بھیجے کہ میرے جی کیونکہ کاسٹ اب بڑھ گئی ہے، اس وقت جو کپڑے آپ نے 400 روپے میں لیے تھے مجھے 100 روپے اور دے دیں. اور یہ 200 عدالت غیر قانونی قرار دے چکی ہے. اب سو موٹر نوٹس جو ہے وہ لینا چاہیے عدالت کو. یہ 200 ارب روپے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے اس کو اپ گریڈیشن میں دیا تھا، وہ پھر ہماری بیوروکریسی کس کو کما کے دے رہی ہے؟ سرکار کو کما کے. 200 ارب روپے کی خطیر رقم ہے یہ. تو اگر انہوں نے اپ گریڈ نہیں کیا تو وہ پیسہ کہاں گیا، کدھر گیا؟ تو یہ جو وقار صاحب ہیں یا کوئی اور جو بھی صاحب ہیں جو اس کے انتظام و انصرام کرتے ہیں، تو وہ سرکار کو کما کے دے رہے ہیں یا کس کو کما کے دے رہے ہیں؟ بیسیکلی یہی وہ بات ہے کہ آپ اپنے ٹیکس نیٹ میں اضافہ نہیں کرتے، آپ ان لوگوں کو ٹیکس نہیں لگاتے جن کو ٹیکس جن سے لینا ہے، اور یہ پیٹرولیم پروڈکٹس پر جو آپ کا پیسہ ہے اس سے آپ حکومت چلاتے ہیں، اس سے آپ جہاں جہاں آپ کو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے اس مد سے نکال کر وہ پیسہ آپ خرچ کرتے ہیں. یہی وہ المیہ ہے، جسے کہتے ہیں فسکل مس مینجمنٹ، جس کا پاکستان کے عوام شکار. اور بلکہ یہ بھی دیکھیں، اس سے آگے ہم جائیں گے کہ ایک طرف تو آپ لوگوں کو ٹیکس نہیں لگاتے، پھر اسی میں سے دیہڑی جو ہے سرکار نے اپنے آپ کو چلانے کے لیے تو پیسے لگانے ہیں، اور پھر ساتھ جو ریگولیٹرز ہیں بجائے عوام کے مفاد کا دفاع کرنے کے وہ ان کو بھی کما کے دے رہے ہیں. جس طرح 200 ارب روپے کی ابھی ہم نے بات کی کہ جناب وہ آپ تو اپ گریڈ تو نہیں ہوا، تو پھر کیا آپ کے گھر یا آپ کے بینک اکاؤنٹس اپ گریڈ ہوئے؟ یہ تو سرکار بتائے نا. اس پہ سو موٹو ایکشن جو ہے وہ لازمی ہونا چاہیے، ہائی کورٹ غیر قانونی قرار دے چکی ہے، اس کے باوجود اس میں اضافہ کرنا. پروگرام میں بھی وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. آج یوم مئی ہے، مزدوروں کے حقوق کا عالمی دن ہے، لیکن قائد صاحب ہمارے مزدوروں کے حقوق کہاں ہیں؟ نہیں، یہ تو بات درست ہے، یہ حقوق تو کہیں بھی نہیں ہے. مگر میں اس واقعے جو مئی 1886 میں ہوا، اور یہ 25 اپریل سے جو ہے وہ 4 مئی تک جو ہے یہ ایک تحریک چلی جس میں لاکھوں مزدور باہر آئے. تو عالم وہاں پہ یہ تھا کہ 14 سے 18 گھنٹے ایک مزدور کو دن میں کام کرنا پڑتا تھا، اور بعض فیکٹریز میں جو لائف ایکسپیکٹنسی ریٹ اوسط توقع حیات تھی ایک مزدور کی وہ 20 سال تک تھی. وہ مر جاتے تھے، تلف ہو جاتے تھے، انہیں ایسے ہی استعمال کیا جاتا تھا جیسے فیکٹریوں میں خام مال کو استعمال کیا جاتا ہے. تو پھر یہ ایک تحریک اٹھی جس میں لاکھوں لوگ شامل ہوئے، اور پھر ظاہر ہے اس میں ایک ایجنٹ پرووکیٹر ڈالا گیا، اور وہ ڈال کے جو ہے وہ وہاں ایک بم دھماکہ ہوا. اور بعد میں جو آج امریکہ کے جو لوگ ہیں وہ لکھتے ہیں کہ مس کیریج، اتنی بڑی تاریخ میں مس کیریج آف جسٹس نہیں ہوئی، جو 4 لوگوں کو وہاں پھانسی دی گئی اور ایک نے خودکشی بھی کر لی. مگر یہ تو بات سب کو علم ہے، مگر میں اس میں یہ لانا چاہتا ہوں کہ ہم کیسے فراموش کر دیتے ہیں جو واقعات تاریخ کو آگے لے کے جاتے ہیں. مثلا اس واقعے کے بعد کتنی بڑی لیپ ہوئی. کیا آج ہر ورکر جو ہے وہ 8 گھنٹے کا دن ہے، 18 گھنٹے کا نہیں رہا، مگر ہم اسے بھول جاتے ہیں اور فراموش کرتے ہیں. ہمیں اسامہ بن لادن یاد رہ جاتا ہے، ابھی مرا ہے نہیں مرا ہے، اور ہم اس کو جو ہے کبھی بھی نہیں کرتے. اور بہت سی باتیں، یہاں بھگت سنگھ جو ہے وہ یہاں پہ سامراج کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہوا، وہ ہمارے سلیبس میں نہیں، نہ اسے انڈیا ریکگنائز کرتا ہے نہ ہم کرتے ہیں. پھر میں بات ذکر کرتا ہوں آج ان شہیدوں کی جس کی وجہ سے یہ یہاں سے انگریزوں کو بھاگنا پڑ گیا. جو 18 فروری 1946 میں جازیوں کی بغاوت تھی یہاں پہ، وہ نہ انڈیا کے سلیبس میں ہے نہ ہمارے سلیبس میں ہے، جس میں احمد تھا، ایس اے احمد جو ایک چھوٹا سا سگنل مین تھا جس نے، اور 400 لوگ جو ہیں ان کو ایگزیکیوٹ کیا، مدن سنگھ تھا. تو یہ وہ واقعات ہیں جنہیں رولنگ کلاس اور ان کے نمائندے اس طرح تاریخ میں سے غائب کر دیتے ہیں جیسے یہ واقعات کبھی رونما ہی نہیں ہوئے تھے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ وہ واقعات ہیں جو تاریخ کی بگی ہوتی، جو تاریخ کی وہیکل کے طور پہ تاریخ کو آگے لے کے جاتے ہیں. تو یہ عہد ایسا ہے کہ جسے ہم یہ باتیں فراموش کر چکے ہیں. مگر آج جو یورپ، امریکہ اور مڈل ایسٹ میں جو تحریکیں جنم لے رہی ہیں وہ ان شہیدوں کی یاد بھی دلائیں گی، اور ان کی جو خون تھا وہ ہمیں آگے کا رستہ بھی دکھائے گا. اور تا دیر ہم انہیں شاید لوگوں کے شعور سے دھندلا نہیں سکتے چاہے ہم کتنا بھی کوشش کریں. اوقات کار 8 گھنٹے کر دیے گئے، لیکن اجرت بھی ابھی تک اس کے مطابق نہیں ہے. مزدوروں کی اجرت پاکستان میں جو 8,000 یا 9,000 روپیہ کیا گیا، اس سے ظالمانہ کوئی حرکت ہو سکتی ہے؟ اور وہ دونوں مین سٹریم پارٹیاں کہہ رہی ہیں جی کہ ہم تدریجی طور پہ کریں گے، 15,000 ادھر کریں گے، 4,000. اور یہ ابھی سمی صاحب سٹوری کر رہے تھے کہ 200 ارب روپیہ جو اپ گریڈ کرنے کے لیے تھا ریفائنریز کو، وہ کہاں چلا گیا؟ اس سے یعنی یہ ہے ایک سٹیٹ آف افیئر. اور میرا خیال ہے کیانی صاحب بھی آج جو بات کر رہے تھے انہوں نے اس طرف بھی پوائنٹڈلی اشارہ کیا ہے کہ بھئی یہ معاملات ٹھیک کر لیں.
یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں قاضی صاحب. یہ جو شکاگو کا جو ایک سلسلہ شروع ہوا تحریک کا، وہ پھر چلتا رہا اور پھر آگے چل کر پلمن سٹرائک ہوئی جو ایلینوائز میں جو شہر ہے ایلینوائز کا، اور وہاں پر ریلوے جو ورکرز تھے انہوں نے سٹرائک کی جس میں لاکھوں افراد نے شرکت کی اور وہ امریکہ کی کئی ریاستوں میں پھیلا جا کے، اور پھر وہاں پر بھی اسٹیٹ نے انٹرونشن کی اور اس کی وجہ سے گولیاں چلیں اور درجنوں مزدور اس میں مارے گئے، کئی درجنوں مزدور اس میں مارے گئے. اور اس کے بعد اب یہ جو بیسیکلی اس وقت دنیا کے 80 ممالک میں 1 مئی کو مزدوروں کا لیڈر منایا جاتا ہے، دن منایا جاتا ہے، لیکن امریکہ اور کینیڈا میں انہوں نے سپٹمبر رکھا ہوا ہے، اور جو یوم مئی ہے وہاں پر اس کو کہا ہے ڈے آف لائلٹی. اس وقت انہوں نے جو امریکن اسٹیبلشمنٹ نے اس لیے یوم مئی سے وہ ڈرتے تھے کہ یہ جو ایک پھر دوبارہ اس کو استعمال نہ کیا جا سکے اور پھر بڑے بڑے جلسے جلوس نہ ہو سکیں، تو انہوں نے اس کو وہ سپٹمبر میں لے گئے. اور یہ جو دن ہے یہ دنیا کے 80 ممالک وہاں پر یہ منایا جاتا ہے. لیکن یہ بالکل قاضی صاحب کی بات صحیح ہے کہ مزدوروں کی ہی یہ بے مثال قربانیاں تھیں، اور اس میں امریکہ کے مزدوروں کی قربانیاں کو ان کو کوئی بھول نہیں سکتا، جنہوں نے آج جو تھوڑے بہت رائٹ سو کالڈ ملے ہوئے ہیں. ویسے تو یہ صحیح کہہ رہے ہیں 9000 میں آدمی وہ کیا کھائے گا، کیا پیے گا، کیا فیملی کو سپورٹ کرے گا. ہمارے ہاں تو حالات ہی برے ہیں، لیکن بڑی قربانیاں ہیں. اور بالکل آج ہمیں بھی وہ اگر آپ سڑکوں پہ جائیں تو ایک وقت تھا 70s میں جب نظریے کی سیاست تھی، تو اس وقت عوام کے حقوق کی بات کی جاتی تھی، بڑی بڑی ریلیز ہوتی تھی، مزدور یونینز نکلتی تھیں، اسٹوڈنٹس یونینز نکلتی تھیں. آج نام لینے والا کوئی نہیں ہے. ایک تو جو مسلط قوتیں ہیں سرمایہ دارانہ انہوں نے برباد کیا، اور پھر مزدوروں کے اندر بھی جو ایسے لوگ آ گئے جو سرمایہ داروں کے اعلی کار بنے اور جنہوں نے یہ تمام یونینز کی طاقت کو ختم کر کے رکھ دیا. اور آج ہم لیکن میں یہ ساتھ عرض ضرور کر دوں کہ اب وہ یہ وقت پلٹتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. اگر ہم ایک گلوب پہ نظر ڈالیں تو پھر ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ تحریکیں، اور آج بھی تقریباً دیکھیے گا پاکستان میں بھی 60-70 شہروں میں آج مزدور نکل رہے ہیں اور پوری دنیا میں مزدور نکل رہے ہیں. ایک کالر ہے محمد اکرم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی اکرم بول رہا ہوں میں، لاہور ادھر نا ڈیفینس روڈ بیریا ٹاؤن کے ساتھ جو چونگ کا ایریا وہاں سے بات کر رہا ہوں. جی جی بولیے. میں یہاں پہ ایک ساندل کاٹن انڈسٹری ہے اس کا جنرل مینیجر بول رہا ہوں. جی جی. میں بیسیکلی مزدوروں کے انتہائی حق میں ہوں، کوشش کرتا ہوں ان کو جو بینیفٹس دیے جا سکیں دے دوں. لیکن ادھر ہمارے ایریا میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اس وقت لوڈ شیڈنگ کا، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں. یہ جو ہمارا چونگ گرڈ ہے اس کو انہوں نے دیہاتی ڈکلیئر کروا دیا ہے گورنمنٹ نے. یہ اس کے اوپر بہت ساری انڈسٹریز ہیں. یہاں پہ گھنٹہ بجلی آتی، گھنٹہ آنے سے گھنٹہ جانے سے گھر تو چل رہے ہیں لیکن انڈسٹری نہیں چل رہی. اور اگر اس کو مطلب انڈسٹریل ڈکلیئر کر دیں، یہ ہماری آپ سے مطلب التجا ہے کہ آپ گورنمنٹ کو ہماری بات پہنچائیں کہ چونگ گرڈ کو انڈسٹریل ڈکلیئر کر دیں. جو 5-6 ہمیں پتہ ہے انرجی کرائسس ہے، آپ اس کو 7-8 گھنٹے بند کر لیں تو ہم اس کو کروائیں. بالکل، بہت شکریہ محمد اکرم. بڑا انہوں نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ اگر مزدور اگر کھانا نہیں ہے، اگر کام نہیں ہے تو مزدور گھر میں کھائے گا کیا. تو یہ اچھا، جس طرح ہم نے ان کی بات سنی، ارباب اختیار نے بھی ان کی بات سنی ہوگی، تو ہم بھی ان کی آواز کے ساتھ ملاتے ہیں آواز. اور یہ پورے ملک میں یہ سارا ڈکلیئر کرنا چاہیے. ہم تو کہتے ہیں پورے ملک میں بجلی آنی چاہیے تاکہ مزدوروں کی زندگیاں کچھ آسان ہو. صحیح. سمیع صاحب آپ کی خبریں. شازیہ، ایک سٹوری، ایک امریکہ کا ایک کمیشن ہے، ایڈوائزری کمیشن ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا، انہوں نے اپنی ایک رپورٹ دی ہے جس میں مذہبی آزادیوں کے حوالے سے بات کرتے ہوئے یہ بتایا کہ پاکستان اور افغانستان میں مذہبی آزادیاں نہیں ہیں. وہاں پر منورٹیز کو مارا جا رہا ہے. اس میں خاص طور پر شیعہ کمیونٹی کا بھی ذکر ہے، ہندوؤں کا، عیسائیوں کا دوسرا ذکر ہے، اور ساتھ میں ایک آ گیا کہ ایک ایسی لسٹ میں جہاں پہ پرٹیکولر کنسرن جن ممالک کے حوالے سے ہوتا ہے ان میں پاکستان کا نام شامل کیا جائے. اگرچہ یہ کمیشن ہے تو ایڈوائزری، اس کی کوئی مینڈیٹری نہیں ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس کو مانے. لیکن جو پوائنٹ انہوں نے ہائی لائٹ کیا، پاکستان اس لسٹ میں جائے یا نہ جائے یہ سیاستدانوں کا معاملہ ہوگا، میں اس پر بات نہیں کرتا. لیکن جو انہوں نے مسئلہ اٹھایا، یہ ہمارے ہاں منورٹیز جو ہیں ان کو جو عدم تحفظ ہے اس کو دور کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ بہت اہم معاملہ ہے. میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا، صرف جو ہزارہ کمیونٹی کے لوگ ہیں شیعہ، پچھلے سال 1000 سے زائد وہ قتل ہوئے، 2 لاکھ سے زائد وہ مائیگریٹ کر گئے یہاں سے. اور یہ جو آسٹریلیا میں کشتیاں ڈوبتی ہیں جاتے ہوئے ایلیگل امیگرینٹس کی، ان میں سے بہت سارے لوگ بیچارے وہ ہیں جو ہزارہ کمیونٹی کے ہیں، تو یہ جو مائیگریٹ کر رہے ہیں. تو اسی طرح سندھ میں ہندو کمیونٹیز، پھر ہم نے دیکھا کرسچنز یہاں لاہور میں، چنیوٹ میں، ہر جگہ. تو یہ ایک ایسی وبا چل نکلی ہے جس میں حکومتی لیول پر بھی کوششوں کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو مذہبی اکابرین ہیں
उन पर ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने फॉलोअर्स को ये बताएं कि रिस्ट्रेंट शो करें, मजहब कोई भी हो, किसी भी आदमी को अपने मजहब के साथ जिंदा रहने की इजाजत है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में से था, और पाकिस्तान क्या जब बना था तब कायद आज़म ने भी मैसेज तब भी यही था। तो इस हवाले से ये एक ऐसा एरिया है जिसमें बहुत कुछ करने की जरूरत है। ये बहुत बिल्कुल समी साहब ने ठीक कहा और ये दुरुस्त होना चाहिए और ये इस तरह, मगर ये जो तंजीम जो भी है इसने कभी इजराइल पे नजर डाली है जिसने गजा में सबसे बड़ी एक मजहबी जो एक जेल बना रखी है मुसलमानों की? और क्या अमेरिका बहादुर के भी ऊपर भी कोई कमीशन बनाएंगे जो उसको आर्म्स सप्लाई करता है, जिससे रोजाना वो चांदमारी करते हैं, उन बच्चों को मारते हैं? तो ये पूरी दुनिया में है। ये इतना बड़ा मुल्क जो है अगर ये मिसाल कायम करेगा तो फिर उन्हें ये कहने का कोई हक नहीं है कि पाकिस्तान में क्या नहीं होना चाहिए। हम समझते हैं माइनॉरिटी हमारे जो कर रहे हैं वो जुल्म कर रहे हैं और इस रियासत ने नहीं सजा दी, बहुत सारे लोगों को सजा नहीं दी, जिन्होंने ओपनली मर्डर किए यहाँ पे उनको सजा नहीं दे सके, ये इनकी वीकनेस है। मगर वो जो हमें कहते हैं तो वो इतनी मुनाफिकत पे मबनी होता है कि वो अपनी पॉलिसीज तो देखें। आपको क्या हक पहुंचता है आप हमारे बाहर बात करें? इजराइल जिसने जेनोसाइड कर रहा है, एक नस्ल कुशी कर रहा है, मुसलमानों को बर्बाद कर रहा है और कब से कर रहा है, उसको आप सपोर्ट कर रहे हैं और उसके खिलाफ अगर कोई आती भी है यूनाइटेड नेशन में उसे आप वीटो कर देते हैं। तो ये दो रुखी भी नहीं होनी चाहिए। ये बात बिल्कुल सही है, दो रुखी नहीं होनी चाहिए। लेकिन मैं तो इस स्टोरी को इसलिए कोई अमेरिका की वजह से शामिल नहीं किया। मैं तो पहले ये गुफ्तगू में कहा कि उनकी रिपोर्ट, वो उनकी लिस्ट का मुझसे, मैं उसमें कोई बॉदर नहीं उससे, लेकिन जो मामला उन्होंने उठाया है वो हमारे मुल्क के लिए मामला बहुत अहम है और दुनिया के किसी खत्ते में हिस्से में कोई आदमी भी गलत काम कर रहा है तो हम उसकी कंडेमिनेशन करेंगे। और बिल्कुल ये बात सही है काजी साहब की, लेकिन हमें अपने जो मामलात हैं, हमें सबसे ज्यादा जो हमारे इर्द गिर्द लोग हैं पहले उनका हम पर हक है। हमें ये चाहिए कि उन लोगों को हम वो तहफ़्फ़ुज़ जरूर फराहम करें। अच्छा, एक और स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग आई है। इलेक्शन तो बड़े वैसे दिन नज़दीक आ गए हैं लेकिन अभी अदालतों में अकाउंटेबिलिटी का सिलसिला जारी है। बक्कर में जो मुस्लिम लीग नून के 3 उम्मीदवार थे, एक ही फैमिली के, नवानी बरादरान, रशीद अकबर नवानी, सईद अकबर नवानी, उनको नाअहल करार दे दिया अदालत ने। तो एक मंजरनामा जो है बक्कर का वो तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है। अगर हमारे नुमाइंदे हैं हमारे साथ तो इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? जी ठीक। ये नवानी बिरादरान तो अचानक, जो बड़े नवानी बिरादरान है वो बाहर हो गए इलेक्शन की रेस से, तो अब क्या है बक्कर की दोनों नशिस्तें और सूबे की क्या होगा? जी ऐसा है कि कल जब अदालत का लाहौर हाई कोर्ट का जब फैसला आया तो उसके बाद बक्कर का जो सियासी मंजरनामा है वो एकदम से तब्दील हो गया, क्योंकि मुस्लिम लीग को बुनियादी तौर पर बक्कर को जो है वो गढ़ माना जाता है। लेकिन जब अदालत का इसमें फैसला आया तो उसके बाद जो है सूरत हाल मुकम्मल तौर पर चेंज होगी, क्योंकि शहबाज शरीफ भी यहाँ से बिला मुकाबला मुंतखब हुए थे और अब ये वही बक्कर के हल्के हैं जहाँ मुस्लिम लीग के पास टिकट ही नहीं है। इसके बाद जो है आज़ाद उम्मीदवार और पीपल्स पार्टी, ये दो ऐसे ग्रुप हैं जो है मजबूत उम्मीदवारों के तौर पर जो है इनके उम्मीदवार अब सामने आए हैं और अब तवक्का भी यही की जा रही है कि नून लीग तो मुकाबले में नहीं रही और अब यही दो ग्रुप जो है जिनके दरमियान जो है सख्त मुकाबला होगा। जी अच्छा, पीटीआई को भी कुछ फायदा होगा यहाँ पे? जी पीटीआई, इमरान खान की तहरीक इंसाफ को भी कोई फायदा होगा? जी ऐसा है कि एक NS-74 और PP-50 ऐसे दो हल्के हैं जहाँ पे पीटीआई के है उम्मीदवार जो है उन्हें मजबूत जो है तस्वुर किया जा रहा है। लेकिन जो है इस वक्त पीटीआई जो है तीसरे नंबर पर है, आप उसे कह सकते हैं कि बक्कर में तीसरे नंबर पर है। जो असल मुकाबला है वो आज़ाद उम्मीदवार अफजल ढालना जो कि मुस्लिम लीग नून के साबिक कारकुन हैं और उन्होंने पार्टी टिकट ना मिलने की वजह से अपनी पार्टी को छोड़ा, और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार है उनके दरमियान जो है वो मजबूत मुकाबला जो है उसकी तवक्का की जा रही है, जबकि तहरीक इंसाफ इसके बाद आती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। देखें अब हालात की बात है, वो जो आज़ाद उम्मीदवार लड़ रहे थे मुस्लिम लीग नून के, अब गालबन उन्हें हो सकता है टिकट मिल जाए। अगर ये किसी और अदालत से अहल ना हो सके तो देखें किस वक्त अल्लाह ताला किसके सर पर हुमा बिठा दे। और एक फिक्रे में कि इतनी बम्पर थी क्रॉप हमारी इसकी जो गंदम है, मगर गंदम फिर हमने ₹1.25 से ₹1.60 किलो, यहाँ पे जिन मजदूरों का समी साहब और मैं हम जिक्र कर रहे थे जो 5 से 7 करोड़ हैं, वो दिन को कमाते हैं और कमाने के बाद वो दुकान से जाके आटा खरीदते हैं और घी लेके घर जाते हैं। और ये बताया इसलिए जा रहा है कि 1 लाख टन गंदम हमने बरामद कर दी, जिसमें से 53,000 टन जो है 8 दिनों में की है। और ये कहा जा रहा है कि मिली भगत से होता है, किसे बाहर निकाल दो और फिर यहाँ पे प्रॉफिटियरिंग के लिए रास्ता, तो फिर जब ये मामला होगा तो फिर जमहूर का जो अशर होगा वो आपके सामने है। सही, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। समी साहब, काजी साहब, प्रोग्राम के लिए आप हमें फीडबैक दीजिए। खबर@दुनिया TV.tv पर। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।